والسماء ذات البروج. चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आपको कोई डिसीजन चॉइस लेनी पड़ रही है, या फिर आप बहुत लॉजिकली हर चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं उसके प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आप इमोशनल होके, सेंटिमेंटल होके कोई भी चीज़ नहीं करना चाह रहे हैं। एक बैलेंस भी कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं। अब देखिए, ये सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आप कोई चीज़ ओवरडू कर रहे थे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में और आपको लग रहा है कि भाई थोड़ा सा इसको कम करना है, इसको बढ़ाना है, तो इस तरीके से एक बैलेंस भी आप मेंटेन करना चाह रहे हैं। क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है, इक्का दुक्का कैंसेरियंस के लिए ये भी हो सकता है कि कोर्ट, जज, वकील से रिलेटेड कोई वास्ता आपका पड़ रहा है। अब देखिए, सिंपली ड्राइविंग लाइसेंस या किसी चीज़ का लाइसेंस या कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए भी कैंसेरियंस आपको जज, कोर्ट विजिट को मिलना पड़ रहा है या फिर जाना पड़ रहा है। ओवरऑल अगेन इट इज़ अ न्यूट्रल कार्ड। ये कहीं बैलेंस की बात करता है, बहुत ही फेयर तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है, और आपकी ऐसी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ कैंसेरियंस के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि यस, जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको फाइनली मिल रहा है। तो कहीं एक फेयर वाली एनर्जीज भी आप फील करते हुए दिख रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है 4 ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर सकते हैं। होता है ना, कभी कभी हमारा किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, कोई भी चीज़ हमें वो एक्साइटमेंट, जॉय नहीं दे पा रही है। अब देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ गलत हो रहा है, कुछ ठीक नहीं हो रहा है। प्लीज़, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कह रही हूँ। इनफैक्ट देखिए, अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो इस फिगर के सामने 3 भरे हुए कप हैं और पीछे से एंजल भी इसको कप ऑफर कर रहे हैं। बट ये जो फिगर है ना, ये किसी भी चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है। तो इस कार्ड का मतलब होता है कि आपके आसपास सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, जॉय नहीं दे पा रही है। और जब भी ऐसी सिचुएशन, कैंसेरियंस आपकी लाइफ में आए, आपने कॉन्शियस एफर्ट करके कुछ तो करना है जिससे कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट बरकरार हो। क्योंकि देखिए, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन गोल को अचीव करने के लिए बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं, बेसिक चीज़ें हैं। और अदरवाइज भी देखिए, हैप्पी रहने के लिए भी ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। और जब हम ये एक डीमोटिवेटेड वाली एनर्जीज़ में, जहाँ पे एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग होता है, उस एनर्जी में ज़्यादा टाइम के लिए रहते हैं, तो फिर हम इसी में ही डीप जाते जाते हैं और फिर परेशान होते हैं। तो इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है पीछे आपने कोई अपॉर्चुनिटी मिस करी, आप बहुत ज़्यादा उसके बारे में सोच रहे हैं, रिग्रेट कर रहे हैं। तो देखिए, रिग्रेट करने से तो कुछ होगा नहीं, उससे आप लेसन सीखें और आगे बढ़ें। तो इन चीज़ों का ख्याल ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर। शुरू करते हैं। 14th ऑफ अक्टूबर से 19th ऑफ अक्टूबर तक ऑल दो के सितारे बहुत सारे उसमें ज़रा मुश्किलात वाले बैठे हुए हैं आपके इस जोन में। जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जिनके कोई पेपर वर्क हल होने हैं, जिन्होंने कोई बिज़नेस डील साइन करनी है, जिनको किसी की मदद की ज़रूरत है, लेकिन इस वक्त जो है सितारे की जो रफ्तार है वो आपको कहीं ना कहीं से बेनिफिट दिला सकती है। तो स्टूडेंट्स जो हैं वो भी कमर कस लें। जिन्होंने अपना कोई पेपर वर्क जिनमें डिले आता जा रहा है, अल्लाह करे इसी हफ्ते ख़बर आ जाए, वरना इंशाल्लाह ताला डरिएगा नहीं या परेशान नहीं होइएगा,
اب یہ اکتوبر ہی ہے جو ہم نے پاس کرنا ہے، اس کے بعد اللہ آپ کے کوئی کام جو ہے نا وہ ہونے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی، کیونکہ آسمانی ستاروں کا گو ہیڈ زمینی اداروں کو خود بخود آ جائے گا۔ تو جب اللہ کی سفارش ساتھ ہوگی آپ کے تو پھر کچھ برا نہیں ہو سکتا۔ تو 19 تک بہت پاسبلٹی ہے کہ کوئی کام ہونے کی خبر آ جائے۔ اگر کہیں انٹرنیشنل ٹریول ان تاریخوں میں کرنا پڑتا ہے تو صدقہ دے کے ضرور اس کی بسم اللہ کیجیے گا۔ کاروباری ڈیلز میں بھی ذرا کیئرفل رہیے گا، لیکن جو ہے اس وقت ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کو اس ویک میں سپورٹ کر رہی ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو ہے اب کینسیرینز کیونکہ 10 اکتوبر کے بعد سے ایک ستارہ جو ریٹروگریشن کے اندر چلا گیا ہے، اور 20 اور 21 اکتوبر بھی آپ نے جتنا رب تعالیٰ سے کنیکٹڈ رہو گے نا، ورنہ ملٹیپل فوبیاز، انگزائٹی، خواہ انجانے خوف، یہ آپ کو بالکل ذہنی بیمار کر سکتے ہیں۔ تو ان 2 دنوں میں اپنا خاص طور پہ حسب توفیق اگر آپ 4 بوٹیاں بھی کسی کو صدقہ دے دو، ایک انڈا ہی لے کے اپنا صدقہ دے دیں۔ اللہ تعالیٰ کو کوانٹٹی کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو اگر ضرورت ہے آپ کے جذبے کی، آپ کے خوف کی۔ تو جو ہے یہاں پہ نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائیں گے انشاءاللہ کہ جو ہے صرف میرے پاس اس وقت ایک ہی حل ہے، جو بھی کینسیرین جس بھی مذہب میں پیدا ہوا ہے اپنے مذہب کو جو ہے نا وہ رجوع کر لیں، کیونکہ اسی میں ہی آپ کی پناہ ہے، اس میں ہی آپ کا دفاع ہے، اس میں ہی آپ کی پروٹیکشن ہے اس وقت میں۔ اور اس ہفتے میں دعاؤں کی ساتھ والی ویڈیو بھی ہے، تو اپنے معاملات کے لیے آپ نے خاص طور پہ دعا کرنی ہے کہ کوئی بھی سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز جو ہیں وہ مجھے پریشان نہ کریں۔ اس کے علاوہ اب ہم چلتے ہیں بڑے ستاروں کی طرف۔ ایک ستارہ جو کہ 5 سپٹمبر سے فال کیا ہے اور یہ نکلے گا یہاں سے 4 نومبر کو، آپ کے اندر ایروگنس پیدا کر سکتا ہے، غصہ بے وجہ دلا سکتا ہے، سوشل تعلقات میں آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے، لائف پارٹنر پہ غصہ آ سکتا ہے، بزنس پارٹنر سے جو ہے ناچاکی ہو سکتی ہے۔ اب تو بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے، تو پلیز اب آپ نے بہت پیشنس کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ میری کینسیرینس میں جو ایک وہ ہے ریبیلیس ہونے والی ایک جو کوالٹی پائی جاتی ہے، یہ پروووک کرے گا اس جذبے کو۔ تو یہ 5 سپٹمبر سے فال کیا تھا، 4 نومبر کو آپ کو یہاں سے اس کی جان چھٹ جائے گی۔ ٹل دین پلیز صدقہ دے دے کے، دعا کر کر کے، یا اللہ ہو یا لطیف ہو، اللہ کا نام یہ آپ کا اسم اعظم ہے، ٹھنڈا ہے، آپ رب تعالیٰ سے کہیے کہ اس نام کے صدقے مجھ پہ اپنی محبت، اپنا پیار ڈال دیجئے، تاکہ جب رب کا پیار آپ کے ساتھ ہوگا تو اس ستارے کی کیا مجال کہ آپ کو ہلا کے رکھے یا آپ کو اتنا ڈسٹرب کرے کہ آپ کو پبلک ہینڈلنگ مشکل لگنے لگے۔ تو پلیز اس کے لیے آپ نے فائٹ کرنی ہے۔ ہوم لینڈ میں 23 سپٹمبر سے جو ایک ستارہ آیا تھا، اللہ کرے کہ کچھ ہوم لینڈ کے اندر امن پیس آیا ہو، کیونکہ یہ آیا تو اسی لیے تھا، اور اللہ کرے کہ اب تک اس نے کوئی آپ کو شفا دی ہو، آپ کے گھر میں کوئی سکون کی وائبس آئی ہوں۔ لیکن ایک جو ہے والا جو میں اگلے ہاؤس کو پڑھی ہوں وہاں پہ 2 ستارے بہت اچھے ہیں، ایک نے قدم رکھا 23 سپٹمبر کو یہ یہاں آ گیا تھا، اور ایک آیا 14 اکتوبر کو۔ یہ آپ کو آپ کے بچوں کے معاملات میں ریلیکس کرے گا، یہ اللہ کا شکر ہے کہ وہاں سے کوئی ٹھنڈے جھونکے اس وقت اللہ کے حکم سے آپ کو ملیں گے، یا یہ آپ کے رومانس ایریا میں وہاں پہ کوئی بہتری کر سکتا ہے۔ آپ کے رومانس ایریا میں جو ہے یہ ستارہ ایک بہتری لے کے آنے لگا ہے، تو یہ جو ہے کوئی نیو کلک اچھا ہو سکتا ہے، کوئی اچھی چوائس سامنے آ سکتی ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ اس وقت خود کو خوش رکھنے کے لیے جو ہے نا میرے کینسیرینز کو اپنی ذات کو، اپنے آپ کو لالی پاپس دینے پڑیں گے، اپنے آپ
وہ کہتے ہیں نا دل کے بہلاوے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. تو یاد رکھیے اس وقت میرے کینسیرینس مجھے آپ کی بھی بہت فکر ہے. اس وقت آپ کو بہت فائٹ کی ضرورت ہے, بہت زیادہ فائٹ کی ضرورت ہے, اور یقین کریں وہ ٹائم اتنا قریب ہے. میں کاش وہ سسپینس بریک کر دوں, لیکن وہ اتنا قریب ہے جب آپ کو یہ جو سارے صبر آپ کر رہے ہو, یہ جن ریاضتوں میں سے میرا ستارہ میرے ستارے آپ کو گزار رہے ہیں, آپ ان میں سے جب نکلو گے نا تو ایک شاندار اللہ تعالیٰ آپ کو وہ دن بھی دکھائیں گے. آپ کو ان کا ریوارڈ ملے گا, ان سارے جو آپ نے ان حالات کو پیشنس کے ساتھ خندہ پیشانی کے ساتھ سہا ہے, تو میرا رب آپ کو اس کا ریوارڈ بھی دکھائے گا. یہ تھا جی ہمارے زون اے کے 4